बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। सखी सरवर में साबिक यूसी चेयरमैन ने यतीम बच्चों पर जुल्म ढा दिए। यतीम बच्चों का कहना है कि साबिक चेयरमैन और इसके कारिंदों ने जीना मुहाल कर दिया है। आए रोज धमकियां दी जा रही हैं और झूठी FIR की जा रही हैं। यतीम बच्चों के घर पर धावा बोल दिया गया और मकान गिरा दिए गए। यतीम बच्चों का कहना है कि हम साबिक यूसी चेयरमैन के जुल्म और बर्बरियत से तंग आ गए हैं। आए रोज साबिक यूसी चेयरमैन के कारिंदे घर पर हमला करते हैं और धमकियां देते हैं। यतीम बच्चों ने मुतालबा किया है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान, वज़ीर आला पंजाब, चीफ जस्टिस खुदारा हमें इंसाफ फराहम किया जाए और इस जालिम यूसी चेयरमैन के खिलाफ कार्रवाई की जाए। म्यूनसिपल एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन हारूनाबाद ने निगरान पंजाब हुकूमत की जानिब से बजट में तनख्वाहों और पेंशन के हवाले से वफाक और दीगर सूबों के बरक्स मामूली इजाफा करने के खिलाफ जारी हड़ताल तीसरे रोज में दाखिल। एहतजाजी रैली भी निकाली गई। मुलाजमीन ने दफातर के ताला बंदी करके एहतजाजी धरना दे दिया। म्यूनसिपल एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन हारूनाबाद के मुलाजमीन की हड़ताल तीसरे रोज भी जारी। दफातर की ताला बंदी करके म्यूनसिपल कमेटी के अहाते में एहतजाजी धरना दे दिया। म्यूनसिपल एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन हारूनाबाद के सदर चौधरी उबैदुर्रहमान अराई ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि निगरान हुकूमत पंजाब ने मुलाजमीन और पेंशनर्स के साथ सौतेली माँ का साथ सलूक किया है और इम्तियाजी नारवा रवैया बिल्कुल वाजिया है जो सरासर मुलाजमीन और पेंशनर्स के बुनियादी हकूक और आईनी तहफ़्फ़ुज़ के बरक्स है। वफाक और दीगर सूबों ने तनख्वाहों में 35 और पेंशन में 17.5% इजाफा किया है, लेकिन पंजाब की निगरान हुकूमत ने तनख्वाहों में 30% और पेंशन में सिर्फ 5% इजाफा किया है। एक मुल्क एक असूल की खुली खिलाफ वर्जी है। इनका कहना था कि हमारी म्यूनसिपल कमेटी मुलाजमीन का एहतजाज हमारे मुतालबात मंजूर ना होने तक जारी रहेगा। शोरकोट DPO झंग मलिक तारिक महबूब की हिदायत। SHO थाना शोरकोट कैंट राना सईद की इजराई पेशा नासिर और मंशियात फरोशों के गिर्द घेरा तंग। DPO झंग मलिक तारिक महबूब की हिदायत पर DSP शोरकोट महर हयात सरगना की ज़ेर निगरानी SHO थाना शोरकोट कैंट राना मोहम्मद सईद ने इजराई पेशा अफराद के गिर्द घेरा तंग कर दिया। 4 इश्तिहारी मुलजिमान और एक मंशियात फरोश गिरफ्तार। मंशियात फरोश से 90 लीटर शराब और 1 अदद पिस्टल बरामद। SHO राना सईद का कहना था कि शोरकोट कैंट में इजराई पेशा नासिर और मंशियात फरोशों का खात्मा करना मेरी अव्वलीन तरजीह है। अब रुख करते हैं डेरा गाजी खां की जानिब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट नामानिगार गुलाम शबीर लशारी की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील कोट चट्टा के इलाके खानपुर मंजोवाला प्रेस क्लब में मौजूद हैं। मजीद जानते हैं अपने नामानिगार गुलाम शबीर लशारी से। जी गुलाम शबीर लशारी, आगाह कीजिए। रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं गुलाम शबीर खान लशारी सदर प्रेस क्लब खानपुर को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने स्टूडियो का आगाज़ किया है और ये पूरे वसेब और पूरे इलाके के मसाइल को उजागर करने में और मदद मिलेगी। और जो इनका मिशन है सहाफ़त, मैं समझता हूँ कि गुलाम शबीर खान ने ये हक़ अदा किया है कि इंशाअल्लाह वसेब के तो इतने मसाइल हैं और सहाफ़त का काम भी यही है कि उन मसाइल को उजागर किया जाए, बरसर इक़दार लोगों तक आवाज़ पहुंचाई जाए, थाना कचहरी तक मसाइल पहुंचें ताकि उनको आगाही हो और मसाइल हल हों। मैं समझता हूं कि इंशाअल्लाह इस इलाके के मसाइल उस वक्त हल होंगे जब बरसर इक़दार तबका और इक़्तिदार उन दयानतदार लोगों के हाथ में आएगा जो मुल्क के वसाइल को गरीब आवाम के लिए खर्च करेंगे। आज तक 75 सालों में बदकिस्मती ये है पाकिस्तान की, पाकिस्तान वो जो सोने की चिड़िया मुल्क है, लेकिन करप्ट माफिया ने इस मुल्क को इस हाल तक पहुंचाया है कि वो अब दिवालियापन की हद तक पहुंच गया है और हम कशकोल लिए फिरते हैं दुनिया के सामने कि हमें इस कशकोल में कोई भीख डाले और हम अपने मुल्क को चलाएं। अब हमारे मुलाजमीन के लिए तनख्वाहें नहीं हैं, हमारे पास कोई वसाइल नहीं है, लेकिन इसके बावजूद मकरूज़ मुल्क होते हुए कशकोल में टक्का मांगते हुए हमारी हालत यह है कि हमारे वज़रा की तादाद तमाम मुल्कों से ज़्यादा है। हम गैर तरक्याती बजट पर अयाशियाँ कर रहे हैं। हमारे हज पर भी जो है ना वो सैकड़ों वफद जाता है, मुफ्त हज करता है। मुल्क के दौरे आप देखें कि जो बाहर मुल्क में जा रहे हैं लोग, इतने बड़े लंबे डेलीगेशंस हैं, हैरान हो जाते हैं। इसलिए तो बजा तौर पर यूरोपीय ममालिक कहते हैं, IMF और वर्ल्ड बैंक कहता है कि उधर से तो ये भीख मांग रहे हैं और इनका हाल ये है कि इनके बरसर इक़दार और ब्यूरोक्रेट्स का हाल ये है कि बड़ी बड़ी लंबी लंबी गाड़ियाँ, उनके प्रोटोकॉल, उनके खर्चे वो कम नहीं हो रहे। तो हम तो जमात इस्लामी
یہ ہمارا مشن ہے، یہ سلوگن ہے اور ہمارا منشور ہے کہ انشاءاللہ جماعت اسلامی برسر اقتدار آئے گی تو جن جن لوگوں نے پاناما میں جن کے نام ہیں ان سب کو ہم کٹہرے میں لائیں گے، ملک کی لوٹی ہوئی ایک ایک پائی واپس لائیں گے، ملک میں انڈسٹری لگائیں گے اور تمام بڑے بڑے لوگوں کے پروٹوکول ختم کریں گے، وزراء کی تعداد کم کریں گے اور غریب جو بالکل پسا ہوا ہے انشاءاللہ ان کو ہم ریلیف دیں گے، ہم یونیورسٹیاں بنائیں گے، ہم اسپتال بنائیں گے، ہم دیہاتوں میں روڈ بنائیں گے، کیونکہ ملک ہمارا غریب نہیں ہے بلکہ عوام غریب ہے اور لوگ چند ہیں جن کے پاس اربوں نہیں اب خربوں ڈالر ہیں وہ جو باہر انہوں نے بھیج دیے ہیں۔ اس لیے مافیا اس خوف سے جماعت اسلامی کے متعلق لوگوں کو بھی غلط فہمی کرتا ہے کہ یہ آ جائیں گے تو کیا کریں گے، ہم تو اس مافیا کے خلاف ہیں، ہم غریب کے خیر خواہ ہیں اور جب بھی ہم برسر اقتدار آئے ہیں، جب بھی ہمیں وزارت ملی ہے تو اللہ گواہ ہے اور پاکستان کے لوگ گواہ ہیں کہ ہم نے ہمیشہ خدمت کی ہے۔ ہمارے سراج الحق صاحب 2 دفعہ وزیر خزانہ رہے ہیں، کے پی کے کا جو ہزاروں ڈالر کا قرضہ تھا وہ ہم نے معاف کرایا ہے، ہم نے ادا کیا ہے، اور جب وزارت چھوڑی ہے تو خیبر پختونخوا پر 1 روپیہ قرض نہیں تھا۔ اب تبدیلی والی سرکار جب انہوں نے وزارت چھوڑی ہے یا وہ کیا ہے تو $9,000 کا مقروض چھوڑا ہے خیبر پختونخوا کو۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان کی خوشحالی کا اگر کوئی حل ہے تو جماعت اسلامی کے پاس ہے، باقی تمام سیاسی جماعتیں ناکام ہو چکی ہیں، یہ ڈیلیور نہیں کر سکیں، اس لیے میں عوام سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ اپنے خیر خواہوں کو پہچانیں اور اگلے الیکشن میں جماعت اسلامی کا ساتھ دیں، وگرنہ ملک خوشحال نہیں ہو سکتا اور ملک میں تبدیلی حقیقی نہیں آ سکتی۔ بہت شکریہ لشاری صاحب محترم، بہت شکریہ۔ چوچک سے مہر خادم بشیر نمائندہ آن نیوز کی رپورٹ کے مطابق راؤ ایاز الکریم امیدوار حلقہ 184 کی سینئر صحافی مقبول حسین کھوکھر سے ملاقات۔ اکھاڑا راؤ ایاز الکریم امیدوار حلقہ 184 پاکستان پیپلز پارٹی کے ڈیرا پر خصوصی میٹنگ کا انعقاد ہوا جس میں سیاسی سماجی محسن بھٹی، ڈاکٹر غلام مرتضیٰ، سینئر صحافی مقبول حسین کھوکھر اور دیگر ورکروں نے شرکت کی۔ راؤ ایاز الکریم نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جو الیکشن ہے عوام انشاءاللہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں۔ راؤ ایاز الکریم کا کہنا ہے کہ بلا ناغہ حلقہ کے لوگوں کو بطور کیمپین ملتا ہوں، لوگ اپنے جنون جذبات کے ساتھ بے نظیر شہید بھٹو کے نعرے لگاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں کر رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی اقتدار میں آئے۔ راؤ ایاز الکریم نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، میں انشاءاللہ اس بار پارٹی کا بلا مقابلہ MP ہوں۔ خبر شامل کرتے ہیں ننکانہ صاحب سے۔ ہمارے بیورو چیف ملک اسلم کے مطابق ننکانہ صاحب کے نواحی گاؤں دریا میں عرس مبارک حضرت بابا موج دریا کے موقع پر پاکستان کے روایتی کھیل چانٹے دار کبڈی میچ کا شاندار انعقاد کیا گیا۔ مقابلے میں حصہ لینے والی ٹیموں کو نقد رقوم اور میڈل سے نوازا گیا۔ شاندار کبڈی میچ میں پاکستان کے مایہ ناز کھلاڑیوں نے حصہ لیا جسے دیکھنے کے لیے عوام کا جمع غفیر آن پہنچا۔ نوجوان کھلاڑیوں نے ڈھول کی تھاپ پر روایتی کھیل پیش کیا۔ چانٹے دار کبڈی سے شائقین خوب لطف اندوز ہوئے اور اپنے من پسند کھلاڑیوں کی نقد رقوم اور داد کے ساتھ حوصلہ افزائی کرتے رہے۔ کڑاکے دار کبڈی میچ میں اختر پٹھان کی ٹیم ملک سعید کی ٹیم سے 18 پوائنٹ کے مقابلے میں 20 پوائنٹ سے جیت گئی۔ میچ کے مہمان خصوصی ملک اظہر اقبال، نمبردار شہزاد خالد المعروف، مون خان مستری، محمود الحسن کمبو اینڈ سنز نے جیتنے والی ٹیم کو 70,000 روپے اور رنر اپ ٹیم کو 60,000 روپے بطور انعام دیے، جبکہ افتخار کمبو کی طرف سے بہترین کھیل پیش کرنے پر کھلاڑیوں میں میڈلز تقسیم کیے گئے۔ میچ کے مہمان خصوصی سابقہ تحصیل ناظم ننکانہ صاحب شہزاد خالد المعروف مون خان نے گاؤں دریا کے لیے اسٹیڈیم بنانے کا اعلان کیا جسے سن کر عوام میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ رانا قمر مشتاق نمبردار نے صدر ایمرا چودھری عابد حمید رحمانی، انفارمیشن سیکریٹری ایمرا حافظ محمد نوید کمبو اور دیگر صحافیوں کی خصوصی آمد کا شکریہ ادا کیا۔ ٹھٹہ سے رپورٹ کریں بیورو چیف نذیر احمد قریشی۔ ٹھٹہ میں پینے کے پانی کا بحران 110 روز سے برقرار، ٹھٹہ بچاؤ فورم اور ٹھٹہ کی شہریوں کا بچوں کے ساتھ احتجاج جاری۔ ٹھٹہ بچاؤ فورم کی جانب سے احتجاج اور دھرنا جاری۔ مظاہرین کا مطالبہ ہے کہ فوری طور پر KDA کینال سے پینے کا پانی فراہم کیا جائے۔ ٹھٹہ شہر میں پینے کے پانی کی قلت شدت اختیار کر گئی، اعلیٰ حکام اور انتظامیہ کی طرف سے کوئی داد رسی نہیں۔ اس سلسلہ میں ٹھٹہ بچاؤ فورم کی جانب سے شہریوں کے ساتھ احتجاجی مظاہرہ گزشتہ 110 روز سے جاری ہے۔ پریس کلب ٹھٹہ کے سامنے
احتجاج کرتے ہوئے ٹھٹا بچاؤ فورم کے عہدیدار جمشید قریشی، دلاور شیخ، کامریڈ حافظ عباسی، ڈاکٹر ولی چاکرو، ڈاکٹر حکمتاز، بابو جان خشک، سجاد مقصی، عاشق اور دوسرے شہریوں نے بتایا کہ شہر میں پینے کے پانی کا بحران گزشتہ 6 ماہ سے جاری ہے۔ عوام پینے کے پانی سے محروم ہے اور مہنگے داموں خریدنے پر مجبور ہے، جبکہ اعلیٰ عہدیداروں اور انتظامیہ کی غفلت کی وجہ سے ٹینکر مافیا اور پانی مافیا سرگرم ہیں اور عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہے ہیں۔ مظاہرین کا مزید یہ کہنا تھا کہ جب کیڈی کنال سے گھارو، جنگ شاہی، دھابیجی اور دیگر شہروں کو پینے کا پانی دیا جا رہا ہے تو ٹھٹا شہر کو کیوں پینے کا پانی فراہم نہیں کیا جا رہا؟ شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر ٹھٹا شہر کو پینے کے پانی کی فراہمی کیڈی کنال سے دی جائے، ٹھٹا شہر کو نیا نکاسیاب نظام دیا جائے، گندگی کے ڈھیروں کا صفایا کیا جائے اور مچھر مار سپرے کرایا جائے، ٹھٹا شہر کے ہر وارڈ کو فیملی پارک دیا جائے۔ بھاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ہمارے ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق دریا ستلج میں سیلاب، ضلع بھاول نگر میں ہائی فلڈ الرٹ کی وارننگ، دریائے بیلٹ کے علاقوں میں نقل مکانی کے اعلانات۔ انتظامیہ نے دریائی وادیوں کی منتقلی کے پلان پر عمل کا آغاز کر دیا۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون نے آج ڈی پی او علی رضا شاہ کے ہمراہ بھاول نگر میں سیلاب کی صورتحال میں دریائی بیلٹ کے علاقہ ماڑی میاں صاحب اور دیگر مواضعات اور بھوکا پتن کا ہنگامی دورہ کیا اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے قائم ریلیف کیمپس کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو محمد یوسف چینا، اسسٹنٹ کمشنر بہاول نگر آمنہ احسان، محکمہ ہیلتھ، لائف سٹاک اور ریسکیو کے افسران اور دیگر محکموں کے ضلعی افسران بھی ہمراہ تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے ریلیف کیمپس میں ہیلتھ اور لائف سٹاک اور دیگر محکموں کے اسٹالز کا معائنہ کیا اور متوقع سیلاب میں متاثرہ آبادیوں کی منتقلی، محفوظ نقل مکانی اور ان کے لیے خوراک، لائف سٹاک کے لیے چارہ اور صحت کی سہولیات دیگر امور کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر متعلقہ محکموں نے متوقع سیلاب میں اپنے ہنگامی پلانز پر بھی تفصیلی بریفنگ دی۔ دریا اثنا ضلع انتظامیہ بھاول نگر نے دریا ستلج میں فلڈ وارننگ کا ہائی الرٹ جاری کر دیا اور دریا کے کنارے آباد لوگوں اور نشیبی علاقوں اور دریائی بیلٹ میں آبادیوں کو فوری طور پر محفوظ مقامات اور ریلیف کیمپس میں منتقلی کی ہدایات بھی جاری کر دی ہیں۔ ضلع انتظامیہ نے منچن آباد، بھاول نگر اور تحصیل چشتیہ میں دریا ستلج کے قریب آبادیوں میں ہائی الرٹ فلڈ وارننگ کے اعلانات بھی کروا دیے ہیں اور لوگوں کے انخلاء کے پلان پر عمل درآمد کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے۔ عشرہ بازار لاہور میں مسٹر سیل کے نام سے شاپ ہے جس میں چائنا، ترکی اور پاکستان کی ورائٹی 20% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ دستیاب ہے۔ مزید تفصیل جانتے ہیں ڈپٹی بیورو چیف لاہور رانا شہزاد کیسر سے۔ جی شہزاد بتائیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں مین بازار اچھرا میں، یا مسٹر سیل گارمنٹس میں موجود ہوں۔ یہاں کون کون سی آئٹم ہیں، آئیں ان کے آنر سے بات کرتے ہیں کہ ان کے پاس کون کون سی آئٹمز ہیں۔ جی شاہ جی بتائیے گا کون کون سی آئٹم آپ؟ جی ہمارے پاس تمام ورائٹی جو ہوتی ہے وہ چائنا کی، ترکی کی اور لوکل بنی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں، تو ہم سب کچھ نا 50% آف پہ بیچتے ہیں۔ لاہور میں ہماری جتنی برانچیں ہیں سب پہ ہم 50% آف بیچتے ہیں۔ تو آپ کی کہاں کہاں شاپ ہے؟ انارکلی میں ہے جی، یہ ٹاؤن شپ بازار میں ہے، یہ اچھرا بازار میں ہے، تو وادر روڈ پہ ہے۔ تو ابھی یہ جو اچھرا برانچ پہ کھڑے ہیں، یہاں کون کون سی آئٹم رکھی ہوئی ہیں، ان کا نام لیں نا آپ۔ یہاں پہ ہمارے پاس جینز ہے جی، پینٹ کوٹ ہیں، بچے کی شارٹس ہیں، ٹی شرٹ ہیں، بیبی سوٹ ہیں، فراک ہیں، بڑی میکسی ہیں، اور رمشا کے نام سے ایک برانڈ ہے اس کی چیزیں بھی ہمارے پاس ہوتی ہیں۔ تو یہ مطلب ٹوٹلی آپ کے پاس برانڈ کا مال ہے، لوکل بھی ہے برانڈ کا بھی ہے؟ جی برانڈ بھی ہے ہمارے پاس، یہ پاکستان کا مینوفیکچرنگ چیزیں بھی ہیں ہمارے پاس۔ زیادہ تر ہمارے پاس چیزیں چائنا کی ہوتی ہیں، چائنا سے ہم کام کرتے ہیں۔ تو چائنا پہ آف دیتے ہیں آپ، مطلب 20% جو ہے؟ جی جی تمام چیزوں پہ ہم آف دیتے ہیں، چائنا پہ بھی دیتے ہیں، لوکل پہ بھی دیتے ہیں، ہر چیز پہ آف دیتے ہیں۔ جی میرے ساتھ موجود تھے سید محسن حسین شاہ، جو اس مسٹر سیل کے جو ہیں وہ اونر ہیں۔ ان کا یہی کہنا ہے بھی جو یہاں ٹوٹلی مال ہے نا، اس پہ جینز وغیرہ، نکر اور بچوں کے مینز کے، اس پہ 20% جو ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں۔ کیمرہ مین جمیل کے ساتھ رانا شہزاد کا سر، ڈپٹی بیورو چیف، آن نیوز لاہور۔ جی شامل کرتے ہیں منچن آباد سے، جہاں ہمارے رپورٹر عبدالرحمان گڈو شیخ کی رپورٹ کے مطابق شہر میں دوہرے قتل کے ملزم کو پکڑنے والے صحافی کو ڈی پی او کا خراج تحسین۔ چودھری حاجی محمد کو پولیس کی طرف سے کیش ایوارڈ سے نوازا گیا۔ مقامی شہریوں کی طرف سے ہمت اور دلیری کی بہترین مثال قائم کرنے پر نجر صحافی کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے۔ یونائیٹڈ میڈیا آرگنائزیشن کی طرف سے چودھری حاجی محمد کے اعزاز میں تقریب کا اعلان کیا گیا ہے۔
चौधरी हाजी मोहम्मद ने जान पर खेलकर मसल्ला मुलजिम तनवीर ककरिया को खुद पकड़कर पुलिस के हवाले किया। मुलजिम तनवीर ककरिया ने मामूली लड़ाई पर 2 नौजवानों को फायरिंग करके जाँ बहक कर दिया था। मुलजिम की फायरिंग से एक तालिबे इल्म समेत 2 अफराद शदीद जख्मी भी हुए। मुलजिम तनवीर ककरिया मुख्तलिफ मुकामात पर शहरियों को ढूंढ कर इन पर फायरिंग करता रहा। रमीज खरल और अली रजा राजपूत की नाहक अमवात से मिंचनाबाद शहर की फिजा सोगवार है। खबर शामिल करते हैं आरावाला से। अब्दुल रज़ाक जोइया ज्वाइंट सेक्रेटरी प्रेस क्लब पुराना थाना की रिपोर्ट के मुताबिक दरिया सतलुज में छोड़े जाने वाले सैलाबी रेला कल किसी वक्त पाकपतन से गुजरेगा। पाकपतन सैलाब से सैकड़ों एकड़ जमीन और कई देहात मुतासिर होने का खतरा है। मुसलसल पानी की सतह बुलंद हो रही है। काश्तकारों की फसलें तबाह होने का खतरा बढ़ रहा है। दरिया सतलुज की महलका आबादियों के मकीनों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल होने की हिदायत की जा रही है। सैलाबी पानी पीर गनी पतन बाबा फरीद पुल की महलका आबादियों मौजा झंडीका फिरोजपुर चिश्तियां दरियाए पतन के इर्द गिर्द आबादियों को नुकसान पहुंचा सकता है। हुकूमत के तमाम तर वसाइल को बोयकार लाकर बेहतर से बेहतर इंतजाम किए जा रहे हैं। डीसी इम्तियाज अहमद खान खिच्ची मुमकिन सैलाब की सूरत हाल से निपटने के लिए महकमों को अलर्ट कर दिया गया है। पाकपतन असिस्टेंट कमिश्नर नईम बशीर ने फ्लड रिलीफ कैंप का दौरा किया। जिले इंतजामिया ने हेड सलेमान की के मुकाम पर फ्लड रिलीफ कैंप कायम कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर पाकपतन के मुताबिक हालात मुकम्मल कंट्रोल में हैं। मलकवाल से रिपोर्ट कर रहे हैं असलम जावेद। पेट्रोलिंग पुलिस एहलकार दिल का दौरा पड़ने से जाँ बहक हो गया। जवान साला कैसर शहजाद पेट्रोलिंग पुलिस चेक पोस्ट पेट फकीरिया में तैनात था। रात की ड्यूटी के बाद घर वापसी पर दिल में तकलीफ हुई। DHQ अस्पताल मंडी बहाल दिल मुंतकिल के दौरान रास्ते में दोबारा दिल का दौरा पड़ा जो कि जानलेवा साबित हुआ। नमाज जनाजा के बाद इसकी मुकामी कब्रिस्तान में तदफीन कर दी गई। नमाज जनाजा में DSP सैयद महमूदुल हसन, पेट्रोलिंग पुलिस गुजरात इंचार्ज पेट्रोलिंग हेड एजाज अहमद, SI मोहम्मद अख्तर, SI शाही मोड़ पेट्रोलिंग पुलिस की भारी नफरी और इनके अलावा सियासी समाजी मजहबी और हम मकतबा फिक्र के लोगों ने भारी तादाद में शिरकत की। मरहूम ने पसमानदगान में बेवा 2 बेटियां और 1 बेटा छोड़े हैं। इमरान चौधरी ऑन न्यूज़ के नुमाइंदा खबर शामिल करते हैं रनाला खुर्द से। गुज़िश्ता रात RPO साहिवाल महबूब रशीद ने ASP रनाला सर्कल मुनज़्ज़ा करामत, DSP सैयद अहमद रजा शाल मारूफ बाबाजी, SHO थाना सिटी रनाला अख्तर खान, चीफ ऑफिसर बल्दिया राव उमर फारूक के हमरा मुहर्रम उल हराम के सिलसिला में आशूरा के जुलूसों का रूट विजिट किया। जनाब प्रेस क्लब और दीगर मेंबरान अमन कमेटी और सरकारी मुतल्लिका महकमों के अफसरान ने इन्हें रूट के हवाले से तफसीलात ब्रीफिंग दी और अपने मुकम्मल तावन की दहानी कराई। RPO साहिवाल महबूब रशीद ने रनाला खुर्द की मजहबी हमआहंगी, रवादारी और भाईचारे की खूबसूरत फिजा को बेहतरीन अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया। इनका कहना था कि रनाला खुर्द का माहौल इंतहाई पुरअमन और मोहब्बत से भरा हुआ है। हासिलपुर से हमारी नुमाइंदा यकूब रजा की रिपोर्ट के मुताबिक फेल्डन असिस्टेंट कमिश्नर प्रेस क्लब हासिलपुर की खबरों पर एक्शन। हासिलपुर में शेली गरबी फातमा टाउन में गाड़ियों में LPG गैस की रीफिलिंग का काम जारी था कि कायम खानी मीडिया ग्रुप प्रेस क्लब ने इस गैर कानूनी काम को रोकने के लिए खबरें नशर कर दी। खबरें नशर होते ही हासिलपुर असिस्टेंट कमिश्नर अहमद सलीम चिश्ती ने खबरों पर फौरी नोटिस लेते हुए मौके पर पहुंचकर छापा मारा तो 2 गाड़ियों और 4 बंदों को मौके पर रीफिलिंग करते रंगे हाथों पकड़ लिया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर अहमद सलीम चिश्ती का कहना था कि गैर कानूनी काम करने वालों को किसी भी किस्म की रियायत नहीं दी जाएगी और गैर कानूनी काम करने वालों के खिलाफ फौरी एक्शन लिया जाएगा। ऐसे गैर कानूनी काम करने वालों को हरगिज इजाजत नहीं दी जाएगी जिससे इंसानी जानों के साथ खेला जाए। खबर शामिल करते हैं चन्योट से। हमारे नुमाइंदा सैयद मुजाहिर बादशाह की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर चन्योट अब्दुल्ला अहमद ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने DPO को सलामी दी। DPO ने यादगार शोहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई, बुलंदी दर्जात के लिए दुआ की। DPO ने शोहदा गैलरी का जायजा लिया, शोहदा को खराज तहसीन पेश किया। शोहदा पुलिस की फैमिलीज, गाजी अफसरान और जवानों की वेलफेयर के लिए तमाम मुमकिन इकदाम किए जाएंगे। अमन व अमान का क़याम, बर वक्त इंसाफ की फराहमी मेरी तरजीह होगी। DPO अब्दुल्ला अहमद। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।